देख रहे हैं बिजनेस आवर और मैं हूं असद काजी। नाज़रीन, आज मेरे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर क़य्यूम निज़ामी साहब हैं। किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं। ये एक ही वक्त में कॉलमिस्ट, मुसन्निफ़ और राइटर भी हैं और साथ साथ सियासतदान भी हैं, बिजनेसमैन भी हैं। आइए उनसे बात करते हैं और पाकिस्तान के जो मौजूदा सियासी और मुआशी हालात हैं उस पर उनका तज़किया और तबसरा लेने की कोशिश करते हैं। क़य्यूम निज़ामी साहब, सर आपने भरपूर सियासत में भी शिरकत की। आप माशाल्लाह अभी तक कहीं ना कहीं कॉलम भी लिख रहे हैं, बल्कि नए वक्त में आई थिंक लिख रहे हैं, और इसी तरह आपकी गहरी नज़र है पाकिस्तान के मौजूदा निज़ाम के ऊपर। और आजकल आप एक पाकिस्तान जागो तहरीक की क़यादत भी कर रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान जो मुआशी तौर पर और सियासी तौर पर इस वक्त 76 साल में अपने पांव पर खड़ा नहीं हो सका, इसकी क्या वजूहात देखते हैं? आज जो है वो बहुत अच्छा मैं समझता हूँ काजी साहब आपने सवाल किया है। आमतौर पर अफसोस की बात यह है कि ये सवाल जो है इसके ऊपर बड़ा गौर खोज करना चाहिए। और लेकिन आप देखें कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो या कोई भी हो, वहां पर ये सवाल ही उठाया जा रहा है कि भाई खुदा का खौफ करो यार, ये तो सोचो कि इस हालत को जो हम पहुंचे हैं उसकी वजूहात क्या है। जब तक आप जब आप तशखीस नहीं करें, जब तक आप नहीं करेंगे डायग्नोज, जैसे इंग्लिश में कहते हैं, तशखीस करें ना अमराज की, कि आज की जो सियासी और माशी बदहाली है, सूरत हाल है, सियासी अदम इस्तेकाम भी है, मुआशी अदम इस्तेकाम भी है, उसकी वजूहात क्या है। अगर उसकी वजूहात को अगर आप नहीं ढूंढेंगे, तलाश नहीं करेंगे, तो वो तो चीजें आगे चलती रहेंगी। तो इसलिए मैं बहुत अच्छा मैं समझता हूँ कि ये असल में जो बीमारी है, ये सियासी बीमारी है या वो हमारी मुआशी बीमारी है या वो सहाफती बीमारियां हैं या ब्यूरोक्रेसी की, अदलिया की, पुलिस की, जो भी है वो इस एक रियासती निजाम से जुड़ी हुई है। और ये वो निजाम है जिसको हम कॉलोनियल निजाम कहते हैं। और ये कॉलोनियल निजाम मुतहदा हिंदुस्तान में अंग्रेजों ने नाफिज किया था, उनकी पार्लियामेंट ने मंजूर किया था हिंदुस्तान को रियाया बनाने के लिए, उन पर हुकूमत करने के लिए और उनके जो वसाइल है उनको लूट मार करने के लिए, उनका इस्तेसाल करने के लिए। तो ये जब तक आप उस बुनियादी जड़ को नहीं पकड़ते, उस बुनियादी जो निजाम है जो है ही लूटने वाला, जो इस्तेसाल करने वाला है, जिसमें मसावी मौके नहीं है, जिसमें समाजी इंसाफ नहीं है, तो उस वक्त तक आपके मुल्क के अंदर न सियासी इस्तेकाम आएगा न मुआशी इस्तेकाम। और ये साबित हो गया है 76 साल में, साबित हो गया है कि हमने चूंकि अपना निजाम पाकिस्तानी और जमहूरी अपना निजाम और इस्लामी असूलों के हैं मुताबिक, ये सियासी और मुआशी निजाम चूंकि और इंतजामी निजाम चूंकि मुआशी इंतजामी सियासी निजाम अपने वजह नहीं किए कायदे आज़म और अल्लामा इकबाल के तस्वुरात के मुताबिक, तो आज हम भटक रहे हैं, आज हम परेशान हैं, दलदल में फंसते जा रहे हैं, जुवाल पजीर हो रहे हैं। तो नौजवान जो इस मुल्क का है, पाकिस्तान का, जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, जो मुस्तकबिल, हम तो बुजुर्ग आदमी हैं, जो बुजुर्ग लोग हैं वो तो कोट कोट के जिंदगी गुजार रहे हैं मुश्किल देख के हालात पाकिस्तान के। क्या इसलिए हमने पाकिस्तान हासिल किया था कि ये जो मौजूदा पाकिस्तान में नजर आ रहा है, यार कोई खुदा का खौफ करे। आलमी इंडिकेटर देखें हम अगर अपने, तो दुनिया के मुकाबले में हम कहाँ खड़े हैं, चाहे वो सेहत का हो, तालीम का हो, सियासत का हो, गवर्नेंस का हो, अदलिया का हो। फौज एक है, एक अदारा, चलो वो 10 मुल्कों में शुमार होती है जो दुनिया के हैं ममालिक है फौजी एतबार से, ठीक है, वो एक खुशी की बात है। लेकिन जब तक वो दूसरे जो अदारे हैं वो तरक्की नहीं करेंगे, वो मुस्तहकम नहीं होंगे, तो फौज तो रूस की भी बड़ी मजबूत थी मगर वो नहीं रूस को मुत्तहद रख सकी। हाँ, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये अगर हम चाहते हैं कि सियासी इस्तेकाम आए और मुआशी इस्तेकाम आए, तो हमें दोनों निजामों को इनको रिव्यू करना पड़ेगा, रिविजिट करना पड़ेगा। इन सियासी निजाम को भी, ये जो जमहूरी निजाम है और ये जो मुआशी निजाम है, ये हमारा आजकल ये सरमाया दराना, जगीर दराना निजाम है जिसमें वाकई नहीं है, ये वाकई नहीं है आम आदमी। मेरे जहन में आम जो पाकिस्तानी है उनके जहन में यही सवाल आता है कि 1973 का जो आइन बनाया गया था, हम पार्लिमानी निज़ाम में हुकूमत की तरफ क्यों गए और इसके पीछे भट्टो साहब के जहन में क्या गोल था जिसको अचीव करना चाहते थे? क्योंकि एनी शायद उस वक्त का, उस वक्त मैं पंजाब का सेक्रेटरी इतलात था पाकिस्तान पीपल पार्टी का। बाद में मैं 20-15 साल में मरकजी सेक्रेटरी इतलात भी रहा हूँ। मैं तो भुट्टो साहब का जो दिल की ख्वाहिश थी वो तो ये थी कि सदारती निजाम पाकिस्तान के लिए सूट करता है और सदारती निजाम होना चाहिए। अच्छा। क्योंकि ये पार्लियामेंटी निजाम जो, हाँ बिल्कुल वो चाहते थे
اور وہ اختلافات بھی پیدا ہو گئے تھے جو ہمارے محمود علی قصوری تھے وزیر قانون ان کے ساتھ، اسی وجہ سے وہ انہوں نے یہ پارلیمانی نظام معذرت کے ساتھ میں نے پچھلے دن گیسٹ کو بلوایا تھا، انہوں نے بھی کہا کہ قائد اعظم نے وصیت کی تھی کہ پاکستان کا نظام پارلیمانی نظام نہیں صدارتی نظام ہوگا، تو ہم نے اپنے باپ کی اپنے فادر کی وصیت پر عمل ہی نہیں کیا۔ میں نے کتاب ایک لکھی ہے قائد اعظم وصیت گورنر جنرل، اس میں ان کی تحریر شامل کرتی ہے، اس میں جس میں انہوں نے ہاتھ سے لکھا ہوا ہے کہ پاکستان کے لیے پریزیڈینشل فارم آف گورنمنٹ زیادہ موزوں ہے۔ ٹھیک ہے، اور آپ حیران ہوں گے کہ اگر آپ ان کا دور دیکھیں گورنر جنرل کی حیثیت سے 1 سال کا جو انہوں نے چلایا ہے، تو وہ پریزیڈینشل فارم آف گورنمنٹ چلایا انہوں نے، پارلیمانی نہیں چلایا، لیکن وہ آئین اور قانون کے مطابق انہوں نے جو کابینہ جو تھی نا اس سے ریزولوشن پاس کروا لیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ جی ٹھیک ہے گورنر جنرل جو ہے وہ آخری اتھارٹی ہوگا اور وہ جو فیصلے کرے گا کلیدی نوعیت کے وہ مانے جائیں گے، کیبنٹ جو ہے وہ اپنے فیصلے پھر گورنر جنرل کو بھیجے گی۔ تو اس لیے 1 سال انہوں نے جو صدارتی نظام چلایا، پارلیمانی نظام تو نہیں تھا، پارلیمانی نظام میں تو لیاقت علی خان کو ہونا چاہیے تھا بااختیار، لیکن یہ کم از کم دیکھیں کچھ نوجوان جو پڑھے لکھے ہیں وہ یہ سوچے کہ یار قائد اعظم تو ایک مطلب ہے کہ زبردست ہمارے محسن تھے، بانی تھے، انہوں نے ہمیں آزاد وطن لے کے دیا، اپنی زندگی بھی ساری خراب کر لی، اپنا سارا کچھ جو کمایا ہوا تھا اپنا حلال کی کمائی وہ بھی وقف کر دی، انہوں نے نثار کر دی، کوئی جمع نہیں کیا۔ تو یار خدا کا خوف کرے نوجوانوں، آپ پڑھے لکھے نوجوان ہو، کالج کے بی اے ہے، کوئی ایف اے ہے، کوئی ایم اے ہے، کوئی ڈاکٹریٹ ہے، کوئی اس طرف آؤ یار، کوئی یہ نظام تو 40 میں یہ برباد کر رہا ہے پارلیمانی نظام۔ اچھا سر، ایک سوال میں لازمی کروں گا، آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاؤں گا۔ بٹو صاحب نے کہتے ہیں کہ جب حکمرانوں کی جو پالیسی ہیں ان کا خمیازہ نسلیں بھگتتی ہیں، وہ جو نیشنلائز کی انڈسٹری کو وہ کہتے ہیں اس کی وجہ سے پاکستان سے سرمایہ کاری رکی اور آج تک ہم اس غلطی کا خمیازہ بھگت رہے ہیں، اس میں کتنی سچائی ہے؟ کون سی غلطی؟ نیشنلائز کرنا انڈسٹری کو۔ ہاں دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ ہر دور کے اپنے معروضی حالات ہوتے ہیں، اب اس دور کے جو معروضی حالات سے الگ کر کے کوئی تجزیہ کریں گے تو ناقص ہوگا۔ وہ دور ہی جو ہے نا وہ نیشنلائزیشن کا تھا، وہ ساری دنیا میں نیشنلائزیشن ہو رہی تھی، سوشلائزیشن ہو رہی تھی، سوشلزم آپ پھیل رہا تھا ایشیا میں، اور سرخ ہے اس کے نعرے لگ رہے تھے، اور بھٹو صاحب نے جو 1970 کا منشور دیا تھا اس میں نیشنلائزیشن کا وعدہ کیا تھا قوم کے ساتھ، مزدوروں کے ساتھ کہ ہم نیشنلائزیشن کریں گے، کیوں؟ اس لیے کہ جنرل ایوب کے دور میں 22 خاندان انہوں نے قبضہ کر لیا تھا پوری ملکی دور پر، اور یہ جو ان کا جو منسٹر تھا صاحبزادہ کیا نام تھا، محبوب الحق، محبوب الحق جو تھا ان کا منسٹر جو تھا، اس نے کہا تھا کہ 22 خاندان پیدا ہو گئے ہیں پاکستان میں، مطلب جو فیصلے تھے وہ ملکی مفاد میں ہو رہے تھے، آج جو فیصلے ہوتے ہیں ہوئے تھے، لیکن آج یہ ہے کہ اس میں یہ کہ تھوڑی سی غلطی یہ ہو گئی کہ انہوں نے پہلے چاہیے تھا کہ وہ ان کو چلانے کے لیے نا کارخانوں کو دوسرے جو نیشنلائز کرنے تھے ان کے لیے پہلے کیڈر تیار کرتے، یہ چوہن لائی نے بھی مشورہ دیا تھا اور موجود تو بھٹو صاحب کو کہ آپ پہلے کیڈر تو تیار کرو نا، آپ اگر بیوروکریسی کے حوالے کر دو گے تو اس میں مشکلات ہوگی۔ یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ مشکلات ضرور آئی، لیکن وہ جو معیشت ہے بھٹو صاحب کے دور کی، آج بھی لوگ مانتے ہیں کہ وہ ترقی کی طرف جا رہی تھی۔ نہیں تو سر، ایوب خان تک تو ہمارا سنہری دور تھا، ہم جرمنی کو بھی قرضہ دے رہے تھے، ہم جاپانیوں کی مدد کر رہے تھے، لیکن اس کے بعد ہم جب جمہوریت آتی ہے تو پھر ہم تنزلی کی طرف ہی گئے ہیں۔ یہ بالکل ٹھیک ہے، اگر تاریخی اعتبار سے اگر آپ غیر جانبدار تجزیہ کریں بلا تصف، اس نے آئین کو توڑا تھا اور وہ ڈکٹیٹر تھا، ٹھیک ہے، لیکن وہ ایک گولڈن ایریا تھا، گولڈن ایرا تھا، یعنی سنہری دور تھا پاکستان کا، جتنی ترقی ادھر ہوئی ہے، پی اے کو دیکھیں، اس میں دوسرے ریلوے کو دیکھیں، دوسرے جو قومی ادارے تھے کتنی کامیابی کے ساتھ چل رہے تھے، ہمارا جو معاشی پروگرام تھا 5 سالہ منصوبہ جو تھا اس کو فالو کیا، ملائیشیا نے کیا، دوسرے اور کئی ملک کوریا وغیرہ نے کیا، سارے آتے ہمارے وہ بہترین ایک دور تھا، اور وہ پریزیڈینشل فارم آف گورنمنٹ تھا، اسی کو آپ امپروو کرو نا، اس سسٹم میں جو خامیاں تھی ان کو دور کریں اور آگے چلیں، تاریخ سے سبق سیکھ لیں، وہ بھی کامیاب دور تھا، چاہے وہ بات یہ ہے کہ انہوں نے جو جمہوریت کے جو متوالے ہیں انہوں نے عامریت میں جمہوریت میں فرق ہی نہیں چھوڑا، جمہوریت میں جو لیڈر ہوتا ہے وہ آمر بن جاتا ہے، نہیں بن جاتا، کون ہے
कौन सा लीडर है सवाए कोई नहीं, सियासी पार्टी में सर कोई इलेक्शन नहीं होते। अच्छा सर, मैंने एक चीज और देखी है, हमारे किसी वजीर आजम ने भी अपनी जो मुद्दत है, आईनी मुद्दत पूरी नहीं की, और ये पाकिस्तान के लिए एक शायद कोई अल्लाह ताला की तरफ से हमें कोई इशारा था, लेकिन हमने उसको नहीं माना। हमने निजाम की तब्दीली के लिए ना कभी कोशिश की, ना कभी कहीं ना कोई वर्कशॉप की, ना ट्रेनिंग की। खासतौर की तरबियत नहीं करते, कोई पोलिटिकल अकेडमी नहीं है। आप देखें चीन ने 100 साल से एक स्कूल खोला हुआ है वहां पर, आप हैरान होंगे। मेरी किताब आई है कोई 3-4 महीने, चीन के 100 साल, उसमें मैंने वो सारा लिखा हुआ है कि उन्होंने एक स्कूल खोला हुआ है जो ट्रेनिंग देते हैं अपने जो हुक्मरान रूलर्स आगे आने वाले होते हैं ना, उनको बकायदा पूरी ट्रेनिंग, पूरी तरबियत, उनका साल का, 2 साल का, 3 साल का कोर्सेज उन्होंने रखे। 100 साल का पार्टी स्कूल है, उसका नाम रखा हुआ है पार्टी स्कूल। पार्टी स्कूल है उनका चलाए हुए हैं। तो उनके जो हुकूमत में लोग आते हैं ना, वो ऐसे नहीं आ जाते, वो बकायदा तजर्बाकार होते हैं, फिर वो काम करते हैं। सर आपने देखा अंगूठा छाप आ जाते हैं। मैंने अभी देखी हमारी काबीना बनी हुई है, उनकी कोई ट्रेनिंग नहीं है, निगरान सेटअप में काम तो हर तरह के कर रहे हैं। हमारे मोहसिन नकवी साहब बैठे हैं, बात हो रही है, रिजल्ट कुछ नहीं है। बिल्कुल बात कर रहे हैं। ये जो लोग आ रहे हैं ना हुकूमत, हमारे हुक्मरान बनने के लिए, इनका ना कोई अहलियत है, ना इनकी दयानत है, ना इन्हें कोई हुकूमती है। तो इससे बताएं सही कौन लोग हैं, कहाँ इनका जियोग्राफिया क्या है, हदूद अरबा इनका क्या, इनका पास मंजर क्या है, ये तो कौम को बताए ना। कौम के टैक्सों से, कौम के पैसों से ये मकान ले रहे हैं और बता भी नहीं रहे हो। तो बताओ तो सही कि तुम कौन हो, कहाँ से आए हो। अच्छा सर, बच्चों के दौर में 22 खानदानों ने कब्जा कर लिया था, अब तो मुझे लगता है कुछ 100-150 खानदानों ने पूरी मुईशत पे कब्जा किया हुआ है। ये खानदानों का पाकिस्तान है, मैं आपको बताऊं। ये खानदानों का 100 हो गए, 200 खानदान मैं समझता हूँ। 200 खानदानों का एक किताब किसी ने लिखी है, उसमें ये बताया कि ये 200 खानदान जो है वो पाकिस्तान पे रूल कर रहे हैं और 25 करोड़ अवाम जो है वो गुलाम बने हुए हैं। तो सर आप क्या देख रहे हैं, 8 फरवरी को इलेक्शन होने जा रहे हैं, एक ऐसी कैफियत बनी हुई, जैसे सुनने में आ रहा था, लोग कहते थे 71 में ऐसी सूरत हाल थी, अब बेयकीनी सी सूरत हाल है, किसी को यकीन ही नहीं है। तो अब आप क्या समझते हैं, उसमें मैंने यही लिखा है कि ये कोई अंदेशे पैदा हो गए हैं मुलतवी होने के, ये जो तो इसलिए कि वो गहमा गहमी नजर नहीं आ रही। और वो जो उम्मीदवार है, आप देखे ना, वो पैसे नहीं लगा रहे, बैनर नहीं लगा रहे, वो नहीं कर रहे, वो ऐसे अभी गैर यकीनी की सूरत हाल है। फिलहाल सर्दी भी है, सर्दी का भी एक असर है, लेकिन ये है कि इस तरीके से देखे ना 2 हफ्ते से कम वक्त रह गया है। ये तो सड़कों पर बाहर होनी चाहिए हर तरफ, वो बैनरों की और वो कार्नर मीटिंग्स की और जलसों की, वो स्वाय बिलावल भुट्टो के और कोई जलसे ही नहीं कर रहा। वो एक दिन में 3-3, 4-4 जलसे कर रहे हैं। उसके मुकाबले में जो मियां नवाज शरीफ है, वो अभी तक उन्होंने दो जलसे किए हैं और एक जगह 10 मिनट वो गुफ्तगू की है, एक जगह 15 मिनट की है। तो वो मतलब माहौल ही कोई नहीं बन रहा। और उसके ऊपर आप देखें कि वो 4 बड़ी यूनिवर्सिटियां इस्लामाबाद की उन्होंने बंद कर दी है, और ये पार्लियामेंट सेनेट की जो सबसे बड़ा अदारा है उसमें करारदादें आ गई है 2-3 कि इनको मुलतवी किया जाए। तो इसलिए कोई अभी तक कोई समझ नहीं आ रही कि ये गैर यकीनी की सूरत हाल में कैसे इलेक्शन करा सकेंगे, और ये फिर लोग पोलिंग स्टेशनों पे नहीं आएंगे। निजामी साहब, आप सुनहरी वक्त नहीं था आपके पास, आप जियाले रहे हैं, पीपल्स पार्टी के भट्टो के बहुत नजदीक रहे हैं, तो ये सुनहरी मौका था कि आप सियासत में शिरकत करते हैं और अपना कोई किरदार निभाते। आपने सियासत से लहर की क्यों इख्तियार की? तो मैंने वो इसलिए लहर की इख्तियार की, देखिए जी बात यह कि मैंने भुट्टो साहब के साथ काम किया, बेनजीर साहब के साथ 30 साल मैंने काम किया। जब उनकी शहादत जिस दिन हुई उस दिन भी मेरा उनसे आखिरी राब्ता हुआ था ईमेल पर। तो वो मैं जब वो शहीद हो गई तो उसके बाद फिर आसफ जरदारी साहब ने क़यादत संभाली, तो मेरा दिल ही नहीं माना। मैं साहब बताऊंगा आपको, मेरा नहीं दिल माना। मैंने कहा नहीं यार, अब वो वक्त खत्म हो गया है, नजरियाती दौर बिल्कुल ही खत्म हो रहा है, अब तो वो सारा सियासत का रंग ही बदल जाएगा। तो बेहतर यही है कि वो कोई और काम करे। चनाचे मैंने पाकिस्तान जागो तहरीक चलाई है, वो से बड़ी अच्छे तरीके से आगे बढ़ रही है, लोगों की ज़हन साजी कर रहे हैं, बेदार कर रहे हैं, उनको बाशऊर कर रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि असल बुराई की जो जड़ है वो ये अंग्रेजों का निजाम है जो हम चला रहे हैं। इसके अलावा मैंने कोई तकलीकी काम किया है, तहकीकी काम किया है, माशाल्लाह सियासी किताबें लिखी हैं और कुछ मजहबी किताबें, मामलात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखी है जो बड़ी मकबूलियां हो रही है। एक कायदे आज़म बशीर गवर्नर जनरल है जो नौजवान में पढ़ के पता उनको चलेगा कि सियासत क्या होती है, लीडरशिप क्या होती है, गवर्नेंस क्या होती है। मतलब आप अपना फरीजा सर अंजाम दे रहे हैं, आप तरबियत भी कर रहे हैं, तालीम भी दे रहे हैं, किताबें भी लिख रहे हैं, जितना कुछ आपसे हो पा रहा है वो आप कर रहे हैं। मैं कर रहा हूँ, बिल्कुल कर रहा हूँ, बिल्कुल। अभी मैंने
کوئی 3-4 مہینے پہلے بچوں کا ایک سیٹ تیار کیا ہے ان کی اخلاقی بنیادیں مضبوط کرنے کے لیے. قرآن کے جو سنہری اصول ہے ہمارے، اس میں برداشت ہے، اس میں رواداری ہے، اس میں توکل ہے، تقویٰ ہے، اس میں السلام علیکم ہم کیوں کہتے ہیں، اس میں وضو کرنے کا کیا مقصد کیا ہے، اس طرح کی یہ کتابیں جو ہے نا بچوں کے لیے. بتائیے گا اسلامی روح سے پاکستان کی معیشت ہم کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں؟ ہم نے دیکھا اسی طرح وہی نظام لے کے چل رہے ہیں، بینکنگ نظام اسی طرح ہے، ہم اس طرح تجارت نہیں کر سکے. ہم کوئی چیز ایکسپورٹ کرتے ہیں، گندم چاول، وہ ہماری واپس آ جاتی ہے، ہم اس میں 2 نمبری کرتے ہیں. اس کا طریقہ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ آئین ہمارا یہ کہتے ہیں کہ ہم قرآن اور سنت کے مطابق چلیں گے، یہ آئین تو اتفاق کے رائے سے بنایا گیا تھا نا. اس میں تو اتفاق رائے ہے نا آئین کے اوپر. آئین کے اوپر تو کوئی اختلاف نہیں. آج ساری جماعتیں جو ہیں اس پہ اتفاق کرتی ہیں. اس میں یہ کہا ہوا ہے کہ بھائی آئین اور قرآن اور سنت کے مطابق ہم اپنی جو وہ ہے چلائیں گے. حالانکہ قائد اعظم نہیں چاہتے تھے کہ مذہب کو سیاست میں آپ شامل کریں یا حکومت میں شامل کریں. ان کی 11 اگست کی تقریر جو تھی وہ آج بھی صحیح سچی ثابت ہو رہی ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ اس طرح جو پاکستان کمزور ہوگا اگر آپ سیاسی مقاصد کے لیے مذہب کو استعمال کریں. لیکن وہ یہ ضرور کہتے تھے کہ جو ہمارے اسلام کے جو سنہری اصول ہے نا، اس میں قوت ہے، برداشت ہے، اس میں عدل و انصاف ہے، احتساب ہے، اس میں اثار ہے، بھائی چارہ ہے، قوت ہے، سارے یہ چیزیں جو ہیں اس کی بنیادوں پہ آپ اپنے نظام جو ہے وہ بنائیں ضرور. لیکن یہ ہے کہ مذہب اور حکومت کو علیحدہ نظر رکھیں. لیکن آج تو ہم اس نتیجے پہ پہنچ چکے ہیں نا کہ جب تک ہم جو اسلام کے سنہری اصول ہیں قرآن کے اوپر بنیاد کے اوپر، اس میں قرآن نے اللہ تعالیٰ نے سرمایہ داری اور جگیرداری کی ممانعت کی ہے. اس نے کہا ہے کہ جو دور سے زیادہ ہے وہ خرچ کر دو. بالکل اس کے اوپر کوئی شک ہی نہیں ہے. یہ شکوک و شبہات یہ ملوکیت میں پھیلائے گئے ہیں. جو بادشاہ تھے نا انہوں نے پھیلائے ہیں مسلم جھوٹی حدیثیں کر کے. اور تربیت ہم نے نہیں دیکھی. ہمارے حکمران جب ان کے ہاتھ میں خزانہ آتا ہے تو وہ ایسے لوٹتے ہیں جیسے وہ چوری کا مال. اور ابھی دیکھ لیں آپ کے عیاشیاں دیکھ لیں، ان کے للے تللے. اسلام کتنی ممانعت کرتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ ہم نے اسلام کے جو سنہری اصول ہے نا قاضی صاحب ان پہ زور دیا کریں. کیونکہ جب صرف اسلام کرتے ہیں نا تو لوگ ادھر لے جاتے ہیں فرقہ واریوں کی طرف اور جہاد کی طرف. اسلام کے سنہری اصولوں کے اوپر بات کریں گے نا تو سب کو سمجھ بھی آئے گی اور اس پہ کوئی اختلاف نہیں کرے گا. میں جس سرکاری آفس میں جاتا ہوں کرپشن اتنی رائج ہو چکی ہے، رشوت لینا لوگ اس کو برا ہی نہیں سمجھتے. اور ہر سرکاری ملازم دھڑلے سے رشوت لے رہا ہے اور وہ اس کو اپنی اولادوں تک منتقل بھی کر رہا ہے. تو کرپشن تو رائج ہو چکی ہے، رشوت تو رائج ہو چکی ہے. قائد اعظم نے 11 اگست کو جو خطاب کیا تھا دستور ساز اسمبلی سے، اس میں کہا تھا کہ رشوت اور کرپشن جو ہے یہ زہر ہے، یہ زہر ہے ہمارے سماج کے لیے. اس زہر سے بچو اور کڑی عبرتناک سزائیں دو جو کرپشن کرتا ہے اور رشوت لیتا ہے. دیکھو نا انہوں نے تو رہنمائی کر دی تھی، حکومت کو چلا کے بھی دکھا دیا تھا. شفاف ترین دور تھا قائد اعظم کا جو دور تھا. لیکن ہمارے حکمران خود کرپشن کر رہے ہیں، اس کے پیچھے نچلا حملہ کر رہا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا ان کے جتنے ورکر ہیں وہ کر رہے ہیں. یہ موذی مرض ہے، یہ تو برباد کر رہے ہیں. اس کے لیے تو سزائے موت ہونی چاہیے. اچھا، مطلب چین کی ترقی کا راز ہم یہی سمجھ سکتے ہیں کہ کرپشن کے بس سزائے موت ہے. اور وہاں ہزاروں لوگوں کو سزائے موت دی ہے، کرپٹ لوگوں کو پارٹی سے نکالا ہے. لاکھوں یہ کتاب میری پڑھے چین کے 100 سال اگر نوجوان پڑھے تو ان کو سمجھ آئے گی کہ لاکھوں لوگوں کو کرپشن کے الزام میں پارٹی سے بھی نکالا ہے اور ہزاروں لوگوں کو سزائے موت دی ہے. آگے بڑھا ہے. اور یہاں جن کو سزائیں ہوتی ہیں کرپشن کے اوپر ہم ان کو دوبارہ مسلط کر لیتے ہیں. اور یہی کچھ سلسلہ چل رہا ہے پاکستان کے اندر پچھلے 4 سال. بہت شکریہ، آپ نے بڑی مہربانی، آپ نے مجھے لائن پہ لیا. بہت شکریہ. پھر انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا. بہت شکریہ سر، جزاک اللہ. جی ناظرین، آپ نے قیوم نظامی صاحب کی باتیں سنی. یہ پیپلز پارٹی میں بھٹو صاحب کے ساتھ بھی رہے ہیں اور 73 کے آئین کی بقیہ ڈیٹیل تو انہوں نے مختلف ویلاگز میں اور کتابوں میں لکھی ہوئی ہے، وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. لیکن آج کے پروگرام کا مقصد یہ تھا کہ ہم ان سے ذرا ان کا تجزیہ لیں اور ان کا جو تجربات ہے ان کی روشنی میں ہم جانیں کہ پاکستان 76 برسوں کے اندر بھی معاشی طور پر آج بھی اگر دیکھا جائے تو تنزلی کا دن بدن نیچے جاتے جا رہے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے یہاں سیاسی استحکام بھی نہیں ہے، اور کہا جاتا ہے سیاسی استحکام کے بغیر معاشی استحکام بھی نہیں آ سکتا. اور اس وجہ سے ہم معاشی طور پر بھی کمزور ہیں. آج کے پروگرام سے اتنے، کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ ناصر.